बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हजार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामाईन, आज मैं आपके साथ दुश्मनों से छुटकारा पाने का बहुत ही मुजर्रिब और आसान वजीफा लेकर आई हूँ, जो कि आप सब के लिए बहुत ही फायदा मंद होगा। इस अमल के करने से आप दुश्मन के शर से महफूज रहेंगे, दुश्मनों की दुश्मनी से महफूज रहेंगे, जालिमों के जुल्म से महफूज रहेंगे, हर मुसीबत से आप दूर रहेंगे। अगर आप इस अमल को, इस वजीफे को करेंगे तो इंशाअल्लाह दुश्मन से आपको हमेशा के लिए निजात मिलेगी। अल्लाह पाक आपको मालो दौलत से नवाजेगा, इज्जत से नवाजेगा इंशाअल्लाह। इसके अलावा ये वजीफा वो लोग भी कर सकते हैं जिनका सख्त दुश्मन से वास्ता पड़ गया है, तो इसको पस्त करने के लिए आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि उनका जो दुश्मन होता है वो बहुत ताकतवर होता है, पैसे वाला होता है और वो जितना मर्जी जुल्म करे लोग खामोश रहते हैं। तो उन तमाम लोगों के लिए आज मैं बहुत ही मुजर्रिब अमल लेकर आई हूँ, बहुत ही बाबरकत अमल है। आप इस अमल को करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। सामाईन, शैतान इंसान का असली दुश्मन है, इसलिए वो बाज, हसद, लालच और बुराई की बिना पर इन्हें एक दूसरे का दुश्मन बना देता है। बाज़ औक़ात मामूली सी दुश्मनी बड़े से बड़े नुकसान का पेशे खैमा बनती है। ऐसे हालात में दुश्मनों की बुराई और इंतकामी कार्रवाइयों से बचने के लिए इस इस्म का जिक्र बहुत ही मुफीद है। अगर कोई दुश्मन को ज़ेर करना चाहे तो इस अमल को, इस वजीफे को करें, इंशाअल्लाह दुश्मनों के शर से महफूज रहेगा और इस अमल को करने से जालिम तर भी नरम हो जाएगा। तो आपने इस अमल को, इस वजीफे को पूरी तवज्जो और यकीन से करना है। इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा आपको फायदा जरूर होगा। इसके अलावा आप इस अमल को, इस वजीफे को सितारा मुहर्रम वाले दिन करेंगे तो इंशाअल्लाह आप इन तमाम फवाइद से मुस्तफीद होंगे जिनका मैंने आपके साथ जिक्र किया है। सितारा मुहर्रम के अलावा भी अगर आप पूरे साल में जब आपका दिल करे आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। लेकिन अगर आप सितारा मुहर्रम वाले दिन इस अमल को करके अल्लाह से मांगेंगे, बफज़ले खुदा आपको जरूर मिलेगा। इसके अलावा आप पूरे साल में जब चाहें, जब आपका दुश्मन आपको तंग कर रहा हो तो आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। इस वजीफे को करने की इजाजत आम है, इजाजत लेने की जरूरत नहीं। जब आपका दिल चाहे आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। तो चलें, आपका वक्त जाया किए बिना हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। आपने इस अमल को, इस वजीफे को सुबह और शाम करना है, यानी फजर की नमाज अदा करने के बाद और इशा की नमाज अदा करने के बाद आपने इस अमल को, इस वजीफे को करना है। सितारा मुहर्रम वाले दिन भी आपने फजर की नमाज के बाद या इशा की नमाज अदा करने के बाद उसी जगह बैठकर आपने इस अमल को, इस वजीफे को करना है। और याद रखें, जहां भी आपने बैठकर इस अमल को, इस वजीफे को करना है वहां आपके वजीफे में कोई खलल पैदा ना करे, कोई आपको डिस्टर्ब ना करे, आपको घर वालों की आवाजें ना आए, आपका पूरा ध्यान वजीफे पर होना चाहिए। तो आपने इस अमल को, इस वजीफे को सेपरेट रूम में बैठकर करना है। करना आपने ये है कि आपने अल्लाह के नामों का विर्द करना है। अल्लाह के ये नाम क्या हैं और इन्हें पढ़ना कैसे है ये भी तवज्जो से सुन लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या रहीमो या जब्बारो या हाफिजु, या रहीमो या जब्बारो या हाफिजु। आपने इन तीनों नामों को इकट्ठा पढ़कर एक तसव्वुर करना है और 1000 मर्तबा आपने अल्लाह के नामों का विर्द करना है। जिस तरतीब से, जिस तरीक़ेकार से मैंने आपको बताया है आपने बिल्कुल इसी तरतीब से, इसी तरीक़ेकार से आपने इन कलमात का, अस्माए आज़म का विर्द करना है। इसके अव्वल और आखिर आपने 11-11 मर्तबा दरूद इब्राहिमी लाज़म पढ़ना है। याद रखें, दरूद इब्राहिमी की तादाद कम नहीं होनी चाहिए। आपने 11-11 मर्तबा दरूद पाक पढ़ना है। जब आपने वजीफा शुरू करना है 11 मर्तबा पहले आपने दरूद पाक पढ़ना है, फिर आपने 1000 मर्तबा अल्लाह के नामों का विर्द करना है। आखिर में आपने फिर दरूद पाक पढ़ के अल्लाह से खसूसी दुआ मांगनी है कि या अल्लाह इस
اس عمل کے کرنے سے، اس وظیفے کے کرنے سے مولا دشمن کا خوف جو میرے دل میں ہے اسے ختم کر دے۔ یا اللہ مجھے دشمن سے پناہ دے، ظالم اور دشمن سے مجھے نجات دے، ظالموں کے ظلم سے بچا، حاسدوں کے حسد سے بچا، دشمنوں کی دشمنی سے مجھے نجات دے، مجھے مال و دولت سے نواز دے اور مجھے عزت و وقار عطا فرما، مجھے عزت سے نواز دے، لوگوں میں میرا بلند مرتبہ ہو۔ یا اللہ اگر کوئی شخص میرے اوپر کوئی وار کر رہا ہے، کوئی جادو یا ٹونے کا کوئی اثر کر رہا ہے تو مولا اپنی رحمت کے صدقے، اس وظیفے کے صدقے ان اثرات کو بھی ختم کر دے اور میرے دشمن کو مجھ سے دور کر دے۔ اس طرح آپ نے اللہ سے خصوصی دعا کرنی ہے، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا۔ اس عمل کے کرنے سے، اس وظیفے کے کرنے سے دشمن کا جو خوف ہے آپ کے دل میں وہ بھی ختم ہو جائے گا اور دشمن سے آپ کو نجات ملے گی، اللہ پاک آپ کو عزت عطا کرے گا انشاءاللہ۔ اور یاد رکھیں جب آپ نے وظیفہ کر لینا ہے، 1000 مرتبہ اللہ کے ناموں کا ورد کر لینا ہے تو پھر آپ نے ایک مٹھی بھر مٹی پر دم بھی کر لینا ہے۔ جب آپ نے وظیفہ کرنے بیٹھنا ہے تو آپ نے ایک مٹھی بھر مٹی لے لینی ہے، یعنی آپ کے ہاتھ میں جتنی مٹی آئے آپ نے وہ لے لینی ہے، ایک برتن میں آپ نے رکھ لینی ہے، کسی پلیٹ میں رکھ کے اپنے سامنے رکھ لینی ہے۔ جب آپ نے وظیفہ 1000 مرتبہ مکمل کرنا ہے تو پھر آپ نے اس مٹی پر پھونک مار دینی ہے، اس مٹی کو دم کر لینا ہے اور وہ مٹی آپ نے اپنے دشمن کے گھر کے دروازے کے آگے تھوڑی سی پھینک دینی ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کے کرنے سے، اس وظیفے کے کرنے سے اللہ پاک آپ کی ہر مشکل کو آسان کرے گا اور آپ کو دشمن سے نجات دے گا، دشمن سے آپ کو رہائی ملے گی اور آپ کا ہر کام آسان ہوگا، آپ کو کسی قسم کا بھی نقصان نہیں ہوگا، آپ حاسدوں کے حسد سے محفوظ رہیں گے اور ظالموں کے ظلم سے بھی محفوظ رہیں گے۔ تو آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو مسلسل 21 دن تک کرنا ہے۔ اب یہاں بات آ جاتی ہے خاص ایام کی۔ بہت سے مجھے کامنٹس آتے ہیں کہ ہم اس عمل کو، اس وظیفے کو خاص ایام میں کر سکتی ہیں۔ ان سب بہنوں کی رہنمائی کے لیے میں بتا دیتی ہوں کہ آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو اپنے خاص ایام میں بھی کر سکتے ہیں، لیکن خاص ایام کے علاوہ جو دن ہے ان دنوں میں آپ نے نماز کی پابندی بھی کرنی ہے اور اس عمل کو، اس وظیفے کو بھی پوری توجہ اور یقین سے کرنا ہے۔ ہمارے ہر وظائف کا تعلق نماز سے ہے، آپ نے نماز ادا کرنی ہے اور نماز کے بعد جب آپ نے اللہ کو اللہ کے ناموں سے یاد کر کے اللہ سے مانگنا ہے تو انشاءاللہ بفضل خدا اللہ پاک آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا اور آپ پر اپنی رحمت کا سایہ ہمیشہ قائم و دائم رکھے گا انشاءاللہ۔ اس عمل کے کرنے سے اللہ پاک دشمن کو مغلوب کرے گا، دشمن زیر ہوگا اور دشمن آپ کا دوست بن جائے گا، آپ کا کبھی برا نہیں چاہے گا، آپ کا بھلا ہی چاہے گا۔ دشمن جو ہوگا آپ کا وہ برف کی طرح پگھل جائے گا، اس کے دل میں خوف خدا آ جائے گا اور وہ آپ کے ساتھ دوستوں کی طرح ہی رہے گا۔ تو آپ نے اس عمل کو کر کے اللہ پر چھوڑ دینا ہے، انشاءاللہ آپ کو ضرور ملے گا۔ اس عمل کو آپ نے 21 دن تک مسلسل کرنا ہے۔ اگر آپ اس عمل کو 17 محرم والے دن کریں گے تو یہ زیادہ افضل ہے۔ اللہ پاک آپ سب لوگوں کو یہ عمل خود بھی کرنے کی توفیق دے، آپ اس عمل کو خود بھی کریں، لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے مستفید ہوں اور آپ کو ثواب ملتا رہے۔ تو یہ تھی اللہ کے ناموں کا ورد کرنے کی فضیلت و برکات، وظیفہ و فوائد جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کامنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔